नैना फिर से मेरे घर आने वाली थी और वो तीसरी बार मुझसे मिलने आ रही थी। जितनी भी लड़कियां मेरी जिंदगी में थी, नैना उन सबसे छोटी थी। उसका कद भी छोटा था, मगर थी वो भरी हुई। सीना तो उसका सब लड़कियों से बड़ा था और मैं उससे पसंद भी इसलिए करता था क्योंकि मैं उसको पकड़कर घंटों खेलता था और सुकून हासिल करता था। वो भी खुश हो जाती थी और मैं भी खुश हो जाता था। मैं ये सब सोच रहा था, अपने कमरे में बैठा के मेरे रूम का दरवाजा बजा। मैंने कहा आ जाएं। दरवाजा खुला है तो मैंने देखा कि मेरी अम्मी थी, जिनके हाथों में मोबाइल था और मुझे कहने लगी, माजिद बेटा, ये तुम्हारे अब्बू की कॉल है, जरा अपने अब्बू से बात करो। मैंने अम्मी से मोबाइल लिया। मेरे अब्बू ने सऊदी अरब से कॉल की थी। मैंने अब्बू को सलाम कहा। अब्बू ने सलाम का जवाब दिया और फिर मुझसे पूछने लगे कि मेरा बेटा कैसा है। मैंने कहा अब्बू बस आपकी याद आती है। अब्बू मुझे बताने लगे कि मैं जुमा वाले दिन पाकिस्तान पहुंच रहा हूं, कराची एयरपोर्ट पर। मैंने कहा जी अब्बू, किस वक्त आपकी फ्लाइट होगी? कराची एयरपोर्ट पे किस वक्त लैंड करेंगे ताकि मैं अम्मी को लेकर आऊंगा आपको पिक करने के लिए? तो अब वो कहने लगे कि सुबह 7 बजे मैं कराची एयरपोर्ट पे पहुंच जाऊंगा। मैंने कहा ठीक है अब्बू, मैं और अम्मी और सितारा एयरपोर्ट पे आ जाएंगे। अब्बू ने कहा कि फिर तुम तैयार हो जाओ, हम कुछ दिन कराची में रहेंगे और फिर मुल्तान चलेंगे। तुम्हारी मंगनी तय करनी है। तुम्हारी खाला की बेटी नादिया तो तुम्हें पसंद है ना? तुम्हें कोई एतराज तो नहीं है? अब मैं खामोश हो गया था क्योंकि नादिया भी बहुत खूबसूरत थी और मेरी खाला की बेटी थी, मतलब मेरी कजन थी। इधर मुझे रुबीना बहुत पसंद थी। मैं खामोश हुआ तो अब्बू ने कहा क्या हुआ माजिद, तुमने कुछ बताया नहीं बेटा? मैंने कहा अब्बू आपको पसंद है तो मुझे भी पसंद होगी ना? अब्बू ने कहा कि हाँ, मुझे यही उम्मीद थी तुमसे। काफी देर में अब्बू के साथ बातें करता रहा। हमारे गांव में कुछ जमीनें भी हैं मुल्तान में, उस जमीन के हवाले से भी अब्बू बात कर रहे थे। वो जमीन हमने खाला को दी हुई है। खालू और उनके बेटे मतलब मेरे कजन इस जमीन पर काश्तकारी करते हैं और काश्तकारी का कुछ हिस्सा हमें भेजते हैं कराची। उनके साथ कोई हमारा हिसाब किताब नहीं था, बस जो दे देते थे हम ले लेते थे। अब उससे काफी तफसील से बात हुई और फिर अब्बू ने कॉल काट दी। फिर मैंने जाकर मोबाइल अम्मी को दिया। अम्मी ने कहा कि अब्बू से बात हो गई। मैंने कहा जी अम्मी, अब्बू से बात हो गई है। फिर अम्मी मुझसे पूछने लगी कि माजिद बेटा, तुम सच सच बताओ, तुम्हें नादिया पसंद तो है ना? मैंने कहा जी अम्मी, नादिया बहुत अच्छी लड़की है, पढ़ी लिखी भी है, फिर गांव की पली बड़ी है और अहम बात कि वो मेरी खाला की बेटी है तो उसकी तरबियत भी खाला ने बहुत अच्छी की है। मुझे नादिया से अच्छी लड़की नहीं मिलेगी। अम्मी ने कहा बिल्कुल, तुमने मेरे दिल की बात कर दी। मैं भी तुमसे यही कहने वाली थी कि नादिया से अच्छी लड़की तुम्हें कहीं भी नहीं मिलेगी। मेरी बहन ने उसकी बहुत अच्छी तरबियत की है और सारे सलीके सिखाए हैं। फिर अम्मी ने कहा कि मैं खाना खाने लगी हूँ, तुम सितारा को ले आओ और खाना खाते हैं। फिर हम तीनों ने बैठकर खाना खाया। खाना खाने के बाद मैं कुछ देर के लिए घर से बाहर दोस्तों के साथ चला गया। मेरे कुछ दोस्त थे जिनके साथ मैं तकरीबन रोजाना ही मिलता था। एक दोस्त मुझे कहने लगा कि यार, मैंने एक लड़की सेट की है, कल मैं उसे डेट पे लेकर जा रहा हूँ। मैंने कहा यार, तो वो बहुत खुशकिस्मत है जो तूने लड़की सेट की हुई है। हमारे पास तो एक भी नहीं है जिससे हम खाली फोन पर बात कर सकें। अब मैं उसे कैसे बताता कि मेरे पास तो लड़कियों की लाइन लगी हुई है, रोजाना अलग अलग लड़की के साथ करता हूँ। वो मेरा दोस्त बहुत खुश हो रहा था, जैसे उसे कोई भी बड़ा काम कर लिया हो। हम सबको जला रहा था। मैंने कहा ठीक है भाई, तुम जाओ, कल डेट मार के आओ और फिर बताना कि तुम दोनों के दरमियान क्या कुछ हुआ। जैसे ही मैंने ये कहा तो सबके सब दोस्त हंसने लगे। फिर एक दोस्त बोला कि यार, ये बातें बताने की नहीं होती। मैंने कहा यार, हम आपस में दोस्त हैं, आपस में शेयर नहीं करेंगे तो और किसके साथ शेयर करेंगे? तो वो दोस्त जो डेट पर जा रहा था उसने कहा यार, सब कुछ बताऊंगा, बस कल मुझे डेट पे जाने तो दो। काफी देर तक हम लोग गपशप करते रहे और दो मर्तबा हम चाय भी पी चुके थे। फिर मैं उठा। मैंने कहा यार, मैं घर चलता हूँ, आजकल मेरी अम्मी थोड़ी सख्ती करती है मुझ पर। मैं अगर देर से घर जाता हूँ तो अम्मी मुझे डांटती है, इसलिए मुझे घर जाना। सारे दोस्त कहने लगे कि यार थोड़ी देर तो बैठो, फिर चलते हैं सब के सब। मैंने कहा नहीं यार, मुझे जाना है। और फिर मैं उठकर अपने घर की तरफ रवाना हो गया। घर आया और अपने रूम में आकर सो गया और फिर सुबह उठा। रोजाना की तरह सितारा को मैं स्कूल छोड़ने चला गया। वहां गया तो मिस आमना ने मुझे देखा और देखकर मुस्कुराने लगी और कहने लगी, हाँ माजिद, कैसे हो? मैंने कहा मैं ठीक हूँ मिस आमना, आप कैसी है? मिस आमना कहने लगी कि माजिद, ये बताओ कल तुम्हें कैसा महसूस हुआ?
میں نے آگے پیچھے دیکھا کہ کوئی ہماری باتیں تو سن نہیں رہا، لیکن اس وقت اس روم میں صرف میں اور مس آمنہ تھے۔ میں نے کہا، مس آمنہ، آپ نے تو مجھے جنت کے نظارے کرا دی، بہت بہت زیادہ اچھا لگا۔ مس آمنہ کہنے لگی کہ ہاں، میں پھر تمہیں دوبارہ بلاؤں گی بہت جلد، اور پھر اس سے بھی زیادہ تمہیں اچھا فیل ہوگا۔ میں نے کہا، جی ضرور، آپ کو جب بھی میری ضرورت پڑے تو آپ مجھے بتانا، میں ضرور حاضر ہو جاؤں گا۔ اور پھر میں اسکول سے واپس آ گیا گھر۔ 1 گھنٹے بعد نینا میرے گھر میں آنے والی تھی۔ میرا ایک دوست جس کا نام اشرف ہے، اس کا ابو حکیم ہے، میں نے اس کو کال کی۔ میں نے کہا، یار مجھے نا ایسی دوا چاہیے جس سے میرا ٹائم ٹیبل 4 گنا بڑھ جائے۔ اس نے کہا، خیریت تو ہے؟ میں نے کہا، ہاں یار، بس ایک بندی کو منوانا ہے۔ اس نے کہا، میری دکان پر آ جا، میں تجھے 2 پوڑیاں بنا کے دیتا ہوں، بس یہ آدھا گھنٹہ پہلے کھا لینی ہے۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، میں بس آ رہا ہوں۔ میں نے اسے کہا کہ اپنے ابو کے سامنے مت دینا مجھے۔ اس نے کہا، ہاں ہاں مجھے پتہ ہے، تو بس آ جا، میں بنا کے جیب میں رکھ لیتا ہوں، پھر سائڈ پر ہو کے تمہیں دے دوں گا۔ میں نے فوراً سے بائک سٹارٹ کی۔ 4 سے 5 کلومیٹر دور تھی وہ دکان، اور میں 15 منٹ اس دکان پر پہنچ گیا، کیونکہ کراچی کے روڈ پر رش ہوتا ہے ٹریفک کا۔ میں گیا، میں نے سلام کی اور پھر اشرف کے ساتھ گپ شپ کرنے لگا۔ اشرف میرا ہاتھ پکڑ کر ایک سائڈ پہ لے آیا، اور پھر اس نے 2 پوڑیاں میری جیب میں ڈال دی اور کہا کہ کاروائی ڈالنے سے 30 منٹ پہلے کھانی ہے۔ میں نے کہا، یہ ایک پوری کھانی ہے یا دونوں؟ اس نے کہا، دونوں پوڑیاں کھا لینا، اس سے تمہارا ٹائم ٹیبل 4 سے 5 گنا بڑھ جائے گا اور تم آگے والے کی چیخیں نکلوا دو گے۔ اب میں خوش ہو گیا۔ میں نے کہا، کتنے پیسے دوں؟ اس نے کہا، تیرے ساتھ کوئی حساب نہیں، تو جا پہلے استعمال کر، پھر اس کے بعد بتانا مجھے۔ اگلی دفعہ جب تو آئے گا تو پھر پیسوں کا حساب کتاب پھر کر لیں گے۔ میں خوش ہو کر گھر آیا۔ جیسا ہی میں نے گھر پہ بائک روکی، میں نے دیکھا کہ نینا اپنے گھر کی کھڑکی میں کھڑی ہو کر مجھے دیکھ رہی تھی، اور آج ایکسٹرا تیار ہو کر کھڑی تھی، اور میں نے بھی اس کے لیے آج خوب تیاری کر رکھی تھی۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ یہ آج کے بعد میرا نام بھی نہیں لے گی۔ آج اس کی حالت ایسے خراب کروں گا، یہ زندگی پھر مجھے نہیں بھولے گی۔ میں نے اس کو اشارہ کیا، رکو، میں اندر دیکھ لو امی سو رہی ہیں یا نہیں۔ پھر میں اندر چلا گیا۔ میں نے دیکھا امی کا روم لاک تھا اور پنکھا چل رہا تھا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ امی سو چکی تھی۔ میں باہر آیا گیٹ پر اور نینا کی طرف دیکھ کر اشارہ کیا اس کو کہ بس تم چپکے سے گلی میں ادھر ادھر دیکھ کر اندر آ جاؤ۔ میں دروازہ کھول کر اندر بیٹھا ہوں۔ 10 منٹ یوں ہی گزر گئے، مگر نینا اندر نہیں آئی۔ میں نے پھر باہر جا کے دیکھا تو نینا نیچے سیڑھیوں کے پاس کھڑی تھی۔ میں نے اشارہ کیا کہ کیا ہوا، تو اس نے مجھے پیچھے دیکھنے کا کہا۔ میں نے دیکھا تو کچھ لڑکے تھے جو گلی میں کھڑے ہوئے تھے اور موبائل پر لگے ہوئے تھے، اور وہ ہمارے ہی محلے کے لڑکے تھے۔ میں چلتا ہوا ان کے پاس گیا اور گپ شپ کرنے لگا۔ ادھر سے میں نے نینا کو اشارہ کر دیا تھا کہ میں جیسے ہی ان لڑکوں کے ساتھ بات چیت کرنے لگوں تو تم جلدی سے میرے گھر میں داخل ہو جانا۔ اور پھر ایسا ہوا، میں ان کے ساتھ بات چیت میں مصروف تھا کہ نینا فوراً سے میرے گھر میں داخل ہو گئی اور سیدھا میرے کمرے میں چلی گئی، اور تھوڑی دیر بعد میں بھی ان لڑکوں کو چکما دے کر گھر میں آ گیا۔ اور جیسے ہی اپنے کمرے میں آیا تو نینا بالکل تیار ہو کر کھڑی تھی، دوپٹہ اتارا ہوا تھا اور بال کھول گئے کنگھا کر رہی تھی۔ میں نے وہ اشرف حکیم والی 2 پوڑیاں کھا لی تھیں۔ اب میں کچھ وقت گزار رہا تھا تاکہ وہ پوڑیاں اثر دکھا سکیں۔ نینا کا کھلا ہوا سینہ اور بھرا ہوا سینہ دیکھ کر میرا دماغ خراب ہو رہا تھا۔ اس کے کھلے بال دیکھ کر جس میں وہ کنگھی کر رہی تھی مجھ سے کنٹرول نہیں ہو رہا تھا، تو میں نے نینا کو پانی کا بہانہ بنایا اور کچن میں آ گیا۔ میں نے فریج سے پانی کی بوتل نکالی اور لے جا کے نینا کو بھی پلایا اور خود بھی پینے لگا۔ اب کیونکہ حکیم اشرف نے مجھے بتایا تھا کہ 30 منٹ پہلے دوائی کھانی ہے، تقریباً 30 منٹ ہونے والے تھے، کیونکہ جب میں نے نینا کو اندر آنے کا بولا تھا تو اس سے پہلے میں دوائی کھا چکا تھا، اور آج تو میں سو چکا تھا کہ نینا کی ایسی کی تیسی کر کے رکھوں گا، اور آج کے بعد نینا نے میرا نام نہیں لینا۔ مگر نینا کے اندر برداشت بھی بہت زیادہ تھی، بہت ہی چھوٹی مگر اس کے اندر برداشت بہت زیادہ تھی۔ نینا کہنے لگی، کیا ہوا ماجد، آج تم اتنے دور کیوں ہو؟ میں نے کہا، نینا میں تم سے دور نہیں ہوں، آج تو تمہیں ایسی وادیوں کی سیر کراؤں گا کہ پوری زندگی تم مجھے بھولو گی نہیں، اور خاص طور پر آج کا دن تم کبھی بھی نہیں بھولو گی۔ نینا کہنے لگی کہ اچھا ایسی بات ہے، تو پھر انتظار کس بات کا ہے، آ جاؤ۔ پھر میں تیار ہو کر اور پھر میں نے نینا کی طرف گیا۔
नाजरीन, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें। हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस नावल का अगला पार्ट देखने के लिए कमेंट बॉक्स में पार्ट नेक्स्ट लिखें।